पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में लोग आहिस्ता आहिस्ता पार्टी छोड़ के जा रहे हैं। अगली प्रेस कॉन्फ्रेंस कौन करने जा रहा है? एक बड़ी खबर आ रही है कि बुशरा बीबी भी हो सकता है कि इमरान खान के ख़िलाफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें। और क्या इमरान खान इस सारे हालात का मुकाबला कर पाएगा या डील हो जाएगी? इमरान खान जेल से बाहर कब आएगा? ये वो सवालात हैं जो हर पाकिस्तानी जानना चाहता है। आज के प्रोग्राम्स में हम आपको बताएंगे इन तमाम सवालात का जवाब डिटेल से। तो प्रोग्राम का नाज़रीन बाकायदा आगाज़ करते हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में लोगों का पहले हमने आना देखा और अब हम जाना देख रहे हैं। उस्मान डार, सदाकत अली अब्बासी, फिर उसके बाद फ़ारूक हबीब, ये तो चले गए नाज़रीन। इससे पहले भी कई प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो चुकी और उसमें पंजाब के मोस्टली लोग जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आए थे वो छोड़ के चले गए। अच्छा, अब बड़ी खबरें हैं। जो इमरान खान चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मिसिज़ हैं बुशरा बीबी, उनके साबिक शौहर खावर मानेका को भी अरेस्ट किया गया है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि उनको अरेस्ट क्यों किया गया। वहाँ के लोकल उनके कुछ केसेस थे नैब के और करप्शन के, FIA इन्वॉल्व हुआ और उनको गिरफ़्तार कर लिया गया है। अब इस टाइम वो कस्टडी में हैं और उनको भी शायद मनाया जा रहा है कि वो कोई बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस करें जिसमें इमरान खान के ख़िलाफ़ कुछ ऐसी चीज़ें लाई जाएं जिससे अवाम में इमरान खान की पदराई कम हो। नाज़रीन, एक चीज़ तो हम देख चुके हैं कि लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी कर ली, लेकिन इसके बावजूद भी चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की पॉपुलैरिटी वहीं की वहीं खड़ी है। लोग छोड़ के भी जा रहे हैं, इमरान खान की पॉपुलैरिटी फिर भी कम नहीं हो रही। इवन के कुछ सीनियर जर्नलिस्ट यहाँ तक कहने पे मजबूर हो गए कि इमरान खान खुद भी निकल आए और आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दे और कहे कि मैं भी 9 मई के वाक़यात से ऐलान ला तलक़ी करता हूँ और मैं भी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी ज्वाइन करता हूँ, तो भी इमरान खान की पॉपुलैरिटी कम नहीं होगी। अब एक तरफ तो इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट की गई इमरान खान की पॉपुलैरिटी को कम करने के लिए, इतनी ताकत का भी इस्तेमाल किया गया, अपने इख्तियारात से तजावुज़ भी किया गया। पहले आपने देखा कि 2 साल PDM की गवर्नमेंट, फिर ये वाली निगरान हुकूमत, लेकिन इसके बावजूद भी इमरान खान की पॉपुलैरिटी कम नहीं हुई। इससे पहले हमने देखा है कि इमरान खान के ऊपर ज़ाती नौयत के बेजा हमले किए गए और लेकिन इस सब के बावजूद इमरान खान वहीं का वहीं खड़ा है। अब प्लानिंग क्या की जा रही है? मैंने पहले भी कहा कि कुछ ऐसी चीज़ें आवाम को दिखाई जाने की तैयारी की जा रही है, प्लानिंग की जा रही है जिससे ये लगे, ये तासुर दिया जा सके लोगों को कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान वाकई इस काबिल नहीं है कि लोग उन पर ट्रस्ट कर सकें। लेकिन नाज़रीन, एक चीज़, एक फ़ैसला, एक प्लानिंग वो दुनिया पे हो रही होती है और एक प्लानिंग, एक चीज़ और एक फ़ैसला वो ऊपर वाली अदालत में भी हो रहा होता है। और हमने देखा है कि ऊपर वाले फ़ैसले हमेशा नीचे वाले फ़ैसलों को खा जाते हैं और शायद यही वजह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान इतना जुल्म जबर, इतनी सख्तियां बर्दाश्त करने के बावजूद आज भी लोगों के दिलों में मौजूद हैं। तो क्या इस तरह से खावर मानेका को मजबूर करके कोई इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा के ज़ाती नौयत की, तो क्या इमरान खान की पॉपुलैरिटी को कम किया जा सकता है? तो इसका जवाब सिंपल नो, बिल्कुल भी नहीं किया जा सकता। अच्छा, और इसका जो ऊपर से जो फ़ैसला हुआ वो ये था कि हमने कुछ दिन कबल देखा कि मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा की बहू को डाइवोर्स हो गई और मरियम नवाज़ साहिबा उसमें टोटली इन्वॉल्व निकली और उनकी बहू ने उनके ख़िलाफ़ मीडिया पे आके खुल्लम खुल्ला बयानात भी दे दिए। अच्छा, अब इमरान खान को तो नुकसान नहीं पहुंचा, हाँ, अलबत्ता मरियम नवाज़ साहिबा की साख उससे काफ़ी ज़्यादा मुतासिर हुई और वो लोग जो इमरान खान पे ज़ाती नौयत के हमले करते थे, इखलाकियात का भाषण देते थे, उनको मजबूरन कहना पड़ गया कि ज़ाती नौयत के अटैक्स पॉलिटिक्स में नहीं होने चाहिए। तो अब ऐसी सूरत हाल में एक मरतबा तो इमरान खान, वो जो खावर मानेका को तैयारी करवाई जा रही थी प्रेस कॉन्फ्रेंस वाली, उससे तो इमरान खान बच गए हैं। अब सवाल पैदा होता है अगला सिंपल सा कि क्या इमरान खान कोई डील शील कर लेंगे या फिर कितनी को देर जेल में रह सकते हैं? अच्छा, इसका भी एक सिंपल सा जवाब है और वो ये है कि ज़ाहिर सी बात है, हम सब लोग इंसान हैं और इंसान एक वक्त तक एक सख्ती बर्दाश्त करता है और फिर कुछ ना कुछ इंसान के ये भी होता है कि यार उसके लालच क्या हैं या उसके कंसर्न्स क्या हैं यहाँ मुल्क में। तो नाज़रीन, अगर हम इमरान खान को गौर करें, इमरान खान के बच्चे वो ऑलरेडी अपनी माँ के पास लंदन में वेल सेटल्ड हैं, ना ही तो उनको कोई पैसों की ज़रूरत है और ना ही उनको कोई इक़्तिदार की, ताकत की कोई हवस है या लालच है और ना ही वो पाकिस्तान आएंगे।
اب آ جاتے ہیں عمران خان کے اوپر۔ عمران خان کے بہن بھائیوں کے حالات آپ کے سامنے ہیں۔ عمران خان کا ایک بھانجا آلریڈی جیل میں ہے، لیکن ناظرین اس سب کے باوجود اگر عمران خان نہیں ٹوٹا تو اٹ مینز دیٹ کہ آنے والے دنوں میں بھی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان وہیں کا وہیں کھڑا رہے گا۔ اچھا، اب اگلا سوال پیدا ہوتا ہے، سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ اگر عمران خان جیل میں رہے تو کیا ان کو سزائے موت ہو جائے گی؟ اس کا جواب بھی میں آپ کو دیے دیتا ہوں کہ بالکل بھی نہیں۔ ایک سسٹم جو کہ ہم نے دیکھا 70s میں جب بھٹو صاحب کو پھانسی دی گئی، اور بھٹو صاحب کا جو قتل تھا یا پھانسی تھی، شہادت تھی، وہ آج بھی جو ہمارے جو طاقتور حلقے ہیں ان کے گلے کی ہڈی ہے، اس کو وہ ہضم نہیں کر پائے۔ اور شاید یہی وجہ ہے، آپ دیکھ لیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اتنے مشکل حالات سے گزرنے کے باوجود بھی آج قائم اور دائم ہے، اور ایک صوبے میں ان کی حکومت تھی، مرکز میں بھی رہے، اور ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے سوائے بھٹو کو بیچنے کے۔ تو ناظرین اگر بھٹو نہیں مر سکا تو عمران خان کے بارے میں موجودہ جتنے بھی تجزیہ نگار، اینالسٹ، صحافی، سب کا یہ متفقہ فیصلہ ہے کہ عمران خان پاکستانی تاریخ کا سب سے پاپولر عوامی لیڈر ہے۔ تو ایسی صورتحال میں اگر آپ عمران خان کو خدا نخواستہ نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، پہنچا تو لیں گے، کیونکہ اس ملک میں ظاہر سی بات ہے کوئی احتجاج نہیں ہوتا، لوگ سڑکوں پہ نہیں نکلتے۔ نواز شریف صاحب کی حکومت ختم ہوئی، بھٹو صاحب کو پھانسی لگی، بے نظیر بھٹو صاحبہ کا قتل ہوا، سب کچھ ہوا، لیکن کچھ بھی یہاں پہ کوئی اس کا رسپانس نہیں آیا، اور ہم نے دیکھا کہ لوگ بالکل سکون سے آرام سے اپنے گھروں میں بیٹھے رہتے ہیں۔ لیکن ناظرین ایک چیز جو کہ سوسائٹی میں، معاشرے میں پرویل کر جاتی ہے، سسٹین کرتی رہتی ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، وہ ہوتی ہے لوگوں کے لیے وہ جو آپ کے برے خیالات جو کہ ایک مرتبہ جنم لے لیں تو وہ کبھی بھی پھر اس کے بعد وہ فوت نہیں ہوتے، ختم نہیں ہوتے، ان کا اختتام نہیں ہوتا۔ تو اس طرح سے اگر طاقتور حلقے عمران خان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کریں گے تو گراؤنڈ ریئلٹیز یہی کہتی ہیں کہ یہ ان کے لیے گلے کی ایک ایسی ہڈی بنے گی جس سے خدا نخواستہ اس بوسیدہ نظام کی موت بھی واقع ہو سکتی ہے۔ ایسی صورتحال میں میرا نہیں خیال، اور نہ ہی یہ تمام جتنے بھی جو اینالسٹ ہیں وہ بھی اسی نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ عمران خان کو جان سے مارنا مسئلے کا حل نہیں ہے۔ اب پھر وہی والی بات ہے کہ معاملہ طے ہو رہے ہیں، آہستہ آہستہ چیزیں بہتری کی جانب گامزن ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہوگا آیا کہ ظاہر سی بات ہے میاں محمد نواز شریف صاحب بھی تو ان کا بھی پریویس ٹریک ریکارڈ 3 سال سے زیادہ تو مہلت ہی نہیں پرووائڈ کرتا نظام کو۔ تو دیکھنا یہ ہوگا کہ آیا کہ 3 سال میں میاں نواز شریف صاحب کیا انقلاب لے آتے ہیں۔ اچھا، ایک اور بات یہ جو پروگرام کا لب لباب ہوگی کہ میاں نواز شریف صاحب کو کیوں لایا جا رہا ہے، کیا کوئی اور آپشن نہیں تھی؟ تو اس کا ایک سمپل سا جواب ہے کہ طاقتور حلقے چونکہ اب عوامی جو گالیاں ہم کہہ لیں، عوامی جو تنقید کہہ لیں یا عوامی دباؤ، وہ سارے کا سارا ڈائریکٹلی ہو گیا طاقتور حلقوں کی طرف، اور یہی وہ نہیں چاہتے۔ وہ چاہتے ہیں کہ درمیان میں کوئی ایسی کوئی دیوار آ جائے جو ان تمام اس ساری کی ساری تنقید کو اپنے اوپر لے لے اور وہ سکون سے اپنا کام کرتے رہیں۔ اسی لیے میاں محمد نواز شریف صاحب کو ہلکا پھلکا لالچ دے کے اقتدار کا اور آنے والے دنوں میں کوئی بہتری کا لالچ دے کے تو میاں نواز شریف صاحب کو واپس لایا جا رہا ہے۔ لیکن نواز شریف صاحب آ تو جائیں گے، پھر وہی والی بات، سسٹینیبلٹی نہیں ہے، زیادہ لمبا نہیں چل پائیں گے اور معاملات پھر وہیں کے وہیں کھڑے رہیں گے۔ عوام کا نقصان ہے، پاکستان میں سیاست کا نقصان ہے، پاکستان میں جمہوریت کا نقصان ہے، اور آنے والے دنوں میں دنیا آگے جائے گی اور ہم واپس اپنے سیاسی عدم استحکام کی وجہ سے اپنے انٹرنل میٹرز کو ہی سولو کرنے میں آئندہ 10 سال بھی اسی طرح سے ظلم اور جبر برداشت کرتے ہوئے، روٹی کپڑا اور مکان کے پیچھے بھاگتے ہوئے، اور اپنے بچوں کو سکولز میں سفارشوں پہ ایڈمیشن کرواتے ہوئے یا پھر ہاسپٹلز کی لائنوں میں لگے ہوئے، پیٹرول پمپس پہ خوار ہوتے ہوئے اگلے 20 سال بھی ہم لوگ اسی طرح سے گزار دیں گے۔ تو نظام بہتر نہیں ہونے والا۔ نظام کی بہتری کیسے ممکن ہے یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اور نظام کی بہتری صرف اسی طرح سے ممکن ہے کہ اس مرتبہ عوام کو فیصلہ کرنے دیا جائے اور عوام کے لیے عوام کی مرضی کا عوامی نظام لے آئے تاکہ عوام اس سے مطمئن ہو سکے اور یہ ملک ترقی کی راہ پہ واپس جا سکے۔ پاکستانی ایک بہترین قوم ہے اور پاکستان جتنے ٹیلنٹڈ لوگ پوری دنیا میں کہیں نہیں پائے جاتے، لیکن مسئلہ پھر وہی ہے کہ ہمیں کبھی بھی بہتر رہنمائی نہیں ملی۔ اللہ اس ملک کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔